बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ नायाब अकमल, हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ। आज की बात यह है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया। आज की सबसे बड़ी ख़बर तो यही है, क्योंकि और उन्हें जो गिरफ़्तार किया गया है वो साइफ़र केस की बिना पर किया गया है गिरफ़्तार। तो ये है कि साइफ़र को यूज़ किया गया, सियासी मफादात को आगे रख कर पाकिस्तानी मफादात के साथ खेला गया, उसको अपने सियासी मफाद के लिए इस्तेमाल किया गया। और जी, साइफ़र के मामले पर बाकायदा JIT तरतीब दी जा चुकी है और इमरान खान साहब से बाकायदा तफ्तीश हो चुकी है। उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आज़म खान साहब, वो ऑफिशियली अपना बयान रिकॉर्ड करवा चुके हैं, जिसमें उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंकशाफात किए हैं। तो जो उस जो साइफ़र का मामला था उसमें जो सारे पेश थे लीडर और उनके वर्कर, उनके गिर्द दायरा जो है वो तंग हो गया। तो ज़ाहिर बात है फिर उनकी जो गिरफ़्तारी है वो तो होनी ही थी। अभी आगे भी काफ़ी जो गिरफ़्तारियां हैं वो एक्सपेक्टेड है। और जो सदर अलवी साहब ने साइन किया है, जिस परवाने पर साइन किया है, वो तो इमरान खान साहब के लिए बड़ा ही शदीद झटका था, क्योंकि जाते जाते वो जो है ना इमरान खान साहब के लिए बड़ा सख्त किस्म का क्या कहते हैं कर गए हैं, एक मामला मुश्किल क्रिएट कर गए हैं। उसके बाद जी साइफ़र के बारे में जो ऑडियो लीक हुई है उसमें साफ साफ सुना गया है कि अब इस साइफ़र को हमने अपने सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल करना है और इसको हमने अपना जो है वो लोगों को समझाना है इस तरीके से कि लोगों की हमदर्दियाँ हासिल की जा सकें और एक दफ़ा फिर हम उभरें। तो इसमें पेश थे असद उमर साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब। तो वो ज़ाहिर बात है उन्हें FIA के हेड क्वार्टर में मुंतकिल कर दिया गया शाह महमूद कुरैशी साहब को। तो जो ये 9 मई का सानिया है वो अंडर आर्मी एक्ट ही आता है और अंडर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट आता है। अंडर ऑफिशियल जो सीक्रेट एक्ट है उसके बारे में आपको बताती हूँ। उसकी मतलब ये है कि जानबूझकर अमन व अमान का नुकसान करना, रियासत के ख़िलाफ़ काम करना, ममनुआ जगह पर हमला करना या नुकसान पहुँचाना जो बराह रास्त या बिला वास्ता दुश्मन को फ़ायदा पहुँचाए, तो वो सज़ा का मर्तकब है। तो अब आप इसका जो मतलब है इस एक्ट का, उसको आप 9 मई के सानिये में डालकर देखें तो आपको पता चलेगा कि ये बिल्कुल उसी के साथ बिल्कुल मैच होता है, फिट होता है। तो इसमें जो अब लोग पेश थे, जैसे कि यास्मीन राशिद हैं, उस्मान डार हैं, मुराद सईद हैं, शहरयार अफरीदी हैं, हसान न्याजी हैं और ख़ुद इमरान खान साहब भी, ये सब उसमें पेश थे। तो अब जब सीधा मामला जनाब आर्मी एक्ट का है तो ये तो उनको भुगतना ही पड़ेगा और ये आर्मी कोर्ट में ही जाएगा। और सदर मुमलिकत के जो दस्तखत हैं इसकी चीज़ के ऊपर, ये एक और मुश्किल है इमरान खान साहब के लिए कि उन्होंने कह दिया बिल्कुल जी ऐसे ही होगा। अब बात यह है कि मैं आपको बताती हूँ, ये जो बिला वास्ता या बराह रास्त दुश्मन को फ़ायदा होना, इसकी बात करते हैं। टॉक शो जो है इंडिया का, उसमें एक मेजर है, मेजर का नाम है मेजर गौरिफ आरिया है मेजर उनका। वो कह रहा है कि जो हमारे पेड लोग हैं वो पाकिस्तान में ये काम नहीं कर सके जो इमरान खान ने करके दिखा दिया। मतलब उनके कोर कमांडर पर जो हमला हो रहा था, तो मैंने देखा, मुझे ऐसे लगा जैसे मेरा वाइल्ड ड्रीम जो है वो पूरा हो गया। तो इस इंसान के लिए कुछ करें, अगर इसे रिलीफ ना मिला तो ये हमारे लिए बड़ी बुरी बात होगी। हमारा काम वहाँ कौन करेगा? तो बराह रास्त या बिला वास्ता दुश्मन खुश हुआ, दुश्मन को फ़ायदा पहुँचा, तो ये तो पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान के ऊपर खुली क्या कहते हैं वो है, हमला है। तो ये तो बहुत मुश्किल है। अब उसके बाद जी सुना है कि अपने इस केस के लिए एम्बेसीज़ के चक्कर लग रहे हैं कि हमारी हेल्प करें और मुझे ये बता, और वो अमेरिकी जो है कांग्रेस, उसके साथ बड़े राब्ते हैं और उन्हें भी लिया जा रहा है ऑन बोर्ड कि इस बारे में हमारे लिए बात करें। तो बात सिर्फ मैं ये पूछना चाहूँगी या करना चाहूँगी कि वो क्या कहेंगे,
ان کی پارلیمنٹ میں، امریکہ میں جب ان کی پارلیمنٹ پر حملہ ہوا تو وہ ادھر جس نے حملہ کیا انہیں 14 سال کی سزا ہوئی۔ وہاں پر اسپیکر کی کرسی پر صرف ٹانگیں رکھ کر بیٹھا ایک آدمی، صرف ٹانگیں رکھ کر بیٹھا تو اسے 4 سال کی قید سنائی گئی۔ اب جب ان کے ملک میں اپنی ڈگنیٹی، جو چیزیں ڈگنیٹی دیتی ہیں، مطلب ان کے ملک کو جو ڈگنیٹی دیتی ہیں، اس کو جب ہرٹ ہوتا ہے تو وہ اتنے سخت قوانین رکھتے ہیں تو وہ کیا کہیں گے؟ کوئی بات نہیں، پاکستان کی تنصیبات پہ گھس کے اس نے حملہ کیا ہے، جلاؤ گھراؤ کیا ہے اور جلائی ہیں چیزیں، پتلونیں جلائی ہیں، تو کوئی بات نہیں، بچہ ہے معاف کر دو، اگو نہیں کرے گا۔ ایسے تو نہیں ہوتا نا، سزا تو ملتی ہے، قوانین تو ہوتے ہیں ہر ملک کے، اور جب کسی ملک کی ڈگنیٹی کی بات آتی ہے، جب کسی ملک کی حفاظت کی بات آتی ہے تو کوئی بھی نہیں بخشا جائے گا۔ اس بات کا ذہن میں رکھنا۔ اور یہ عثمان ڈار صاحب کا میں نے ایک ٹویٹ دیکھا، انہوں نے کہا جی بہت غلط ہوا ہے، میرے گھر کی 4 دیواری پامال کی گئی، ماں بہن اور بیٹیوں اور بیوی کے ساتھ انہیں بے پردہ کیا گیا۔ بالکل یہ غلط بات ہے، گھر کی 4 دیواری پامال نہیں ہونی چاہیے، بہنوں ماؤں بیٹیوں کا تقدس پامال نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن عثمان ڈار صاحب، صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی، آپ کو انہوں نے بار بار عدالت نے بلایا، آپ پہ ایک کیس ہے، آپ وہاں پر پیش تھے 9 مئی کے سانحہ میں، تو اگر آپ بے گناہ ہیں تو فیس کریں، پیش ہوں، فیس کریں، اپنی بے گناہی ثابت کریں۔ آپ کے ماں بہن بیٹی گھر والے، ان کو آپ کی وجہ سے سفر کرنا پڑ رہا ہے، اس بارے میں ضرور سوچئے گا کہ اس کا کوئی بھی ذمہ دار نہیں ہے، اس کے آپ خود ذمہ دار ہیں۔ ایک اور بات جی سامنے آئی، وہ یہ تھی کہ تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے وہ پھوٹ کا شکار ہے، اس میں پھوٹ پڑ گئی ہے، 2 گروپس بن گئے ہیں، واضح گروپس بن گئے ہیں، ایک دوسرے کو گالم گلوچ بہت زیادہ ہوئی ہے آمنے سامنے، اور ایک دوسرے کو غدار کہا ہے۔ تو دیکھیں یہ مکافات عمل ہی ہے نا، کہ عمران خان صاحب کہتے تھے وہ غدار وہ غدار وہ غدار، اس کے خلاف پرچہ، تو آج اپنی پارٹی کے لوگ جنہیں وہ ریاست مدینہ کے ممبر بنائے پھرتے تھے ایک دوسرے کو غدار کہہ رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ جو آڈیوز لیک ہوئی وہ غدار ہے، وہ آڈیو لیک کر دیتا ہے اور یہ ہے تو وہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ان کے وکلاء اور جو ٹائیگر ہیں وہ بھی آپس میں بھڑ گئے ہیں، وکلاء کو غدار کہہ رہے ہیں۔ ایک ٹائیگر ہے عادل راجہ صاحب، انہوں نے کہا جی فنڈنگ کریں، ہم نے فنڈنگ کرنی ہے اور یہ کرنا ہے۔ اس کے مقابلے میں نعیم پنچوتا صاحب جو ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا کہ نہیں بھئی عمران خان صاحب کی کوئی پالیسی نہیں ہے ایسی، ہماری طرف سے تو کوئی نہیں، آپ اپنی طرف سے کر رہے ہیں۔ وہ بھی اس آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تو بڑی ہی سخت قسم کی نا ٹوٹ پھوٹ اور فساد کا شکار ہوا ہے۔ تو اللہ پاک رحم کرے پاکستان پر اور اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ آج تک کے لیے یہی تھا، انشاءاللہ ملتے ہیں نئے بلاگ کے ساتھ۔